क्या तुमने कभी किसी को पूरी जिंदगी से एक साथ गायब होते देखा है? ना फोन, न जवाब, न बचा। यार एक बात बताओ, क्या तुम्हारी जिंदगी में कभी कोई ऐसा आया जो अचानक बस गायब हो गया हो? न पैगाम, न फोन, न कोई वजाहत। सोशल मीडिया से गुम, ग्रुप से खामोश, मुलाकातों से भागता हुआ। और सबसे बुरी बात, ये सब कुछ बगैर किसी से कुछ कहे। न घर वालों को बताया, न पुराने दोस्तों को। पहला ख्याल क्या आता है कि शायद वो मगरूर है या बददिमाग या बस किसी की परवाह नहीं इसे। लेकिन यार आज तुम्हें एक ऐसी बात बताने वाला हूँ जो इस सोच को बिल्कुल बदल देगी। क्योंकि इन लोगों की खामोशी के पीछे जो कहानी है वो नहीं जो हम सोचते हैं। असल सवाल ये है, वो खामोशी कहाँ से आती है? आखिर तक मेरे साथ रहो, क्योंकि जो समझोगे वो शायद तुमने कभी सोचा भी ना हो। हम एक लफ्ज से पूरी जिंदगी का फैसला कर देते हैं और वो लफ्ज गलत होता है। जैसे ही कोई दूर होता है हम फौरन एक लेबल चिपसा कर देते हैं। ये एंटी सोशल है, ये टॉक्सिक है, बस किसी को पसंद नहीं करता। और ये लेबल बहुत भारी होता है। क्यों? क्योंकि ये एक रवैये को इंसान की कमजोरी बना देता है। जैसे कि वो शख्स बस ऐसा ही है, जैसे इसमें कोई खामी है। लेकिन यार एंटी सोशल एक तिब्बी इस्तिलाह है। इसका मतलब वो नहीं जो हम समझते हैं। जो शख्स हफ्ते के आखिर में घर में रहना पसंद करता है, जो पार्टियों से बचता है, जो व्हाट्सएप का जवाब जरा देर से देता है, वो एंटी सोशल नहीं। ज्यादातर मामलों में जो दूर जाता है वो लोगों से नफरत नहीं करता। असल में इसके बरक्स हो सकता है। मसला ये है कि हम वो देखते हैं जो नजर आता है, गैर मौजूदगी, खामोशी, फासला। लेकिन हम कभी रुक कर नहीं सोचते इस सब के पीछे क्या है। तो इस सवाल से शुरू करो कि वो किस चीज से अपनी हिफाजत कर रहा है। दिमाग जलने से डरता है, चाहे आग हो या इंसान। एक मिसाल सोचो, कोई किसी गर्म सतह को छूता है, जल जाता है। दिमाग इस लम्हे को रिकॉर्ड कर लेता है, ये खतरनाक है। अगली बार राब्ते से पहले ही जिस्म खुद ब खुद पीछे हट जाता है। इंसानी रिश्तों में बिल्कुल ऐसा ही होता है। फर्क सिर्फ ये है कि गर्मी की जगह जज्बाती दर्द है और गर्म सतह की जगह लोग हैं। सोचो उन लोगों के बारे में जो ऐसे घरों में पले बढ़े जहां मोहब्बत मशरूत थी, जहां माँ बाप की तवज्जो कभी मिलती थी कभी नहीं, जब करीब आने का मतलब रद्द किया जाना था। इनका दिमाग लाशोरी तौर पर सीख गया, बहुत करीब आना खतरनाक है। और फिर दिमाग वही करता है जो वो हमेशा करता है, खतरे से बचाता है, फासला बनाता है, दीवारें खड़ी करता है। ना किसी की नफरत की वजह से, ना तकब्बुर की वजह से, बल्कि इसलिए कि किसी वक्त यही वाहिद रास्ता था दर्द से बचने का। वक्त के साथ ये अमल खुदकार हो जाता है। वो शख्स छोड़े जाने से पहले ही खुद चला जाता है। ये कमजोरी नहीं, ये बका है। वो गुर्बत चाहता है और इस वक्त इससे भागना भी। ये तजाद ही उसकी सबसे बड़ी तकलीफ है। अभी तक मैंने तुम्हें बताया कि दूरी कहाँ से आती है, लेकिन असल दिल तोड़ने वाली बात अभी आनी है। क्या तुम यकीन करोगे, उनमें से बहुत से लोग दिल की गहराई से ताल्लुक चाहते हैं, सच में पूरी शिद्दत के साथ। लेकिन जब भी वो करीब आने की कोशिश करते हैं, कुछ अंदर से कहता है नहीं, ये महफूज नहीं। एक हिस्सा ताल्लुक चाहता है, दूसरा हिस्सा गुर्बत को दर्द समझता है। एक हिस्सा कहता है आगे बढ़ो, दूसरा हिस्सा कहता है भागो। ये कितना थका देने वाला होगा अंदर से। समझे जाने की ख्वाहिश है, किसी का हिस्सा बनने की ख्वाहिश है, लेकिन इस ख्वाहिश के पीछे एक खौफ खड़ा है। इसलिए ये लोग अक्सर बाहर से सब देखते हैं, दूसरों को हंसते देखते हैं, जुड़ते देखते हैं, और अंदर एक मिला जुला एहसास होता है, तारीफ और उदासी एक साथ। वो उसका हिस्सा बनना चाहते हैं, लेकिन कुछ कहता है ये ठीक नहीं रहेगा, तकलीफ होगी, तो बस वो दूर हो जाते हैं। कुछ लोगों के लिए एक आम गुफ्तगू इतनी ही थका देने वाली होती है जितनी मैराथन दौड़ना। एक और बात जो मैं बताना चाहता हूँ, कुछ लोगों के लिए समाजी माहौल में रहना एक मुसलसल मेहनत है। और नहीं, ये सुस्ती नहीं,
یہ مبالغہ نہیں۔ کبھی سوچا ہے ایک عام گفتگو میں کتنا کچھ ہوتا ہے؟ الفاظ سننا، اشارے سمجھنا، جذبات سنبھالنا، توقعات نبھانا، دستیاب رہنا، سب ایک ساتھ۔ کچھ لوگ پارٹی سے نکل کر تازہ دم ہوتے ہیں، کچھ لوگ نکل کر مکمل طور پر خالی ہو جاتے ہیں۔ ایک لمبی ملاقات کے بعد انہیں کیا چاہیے؟ خاموشی، اکیلا وقت، بس کوئی نہیں۔ اور جب یہ وقت نہیں ملتا، جسم کے پاس ایک ہی راستہ بچتا ہے، دور ہو جانا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ تمہیں پسند نہیں کرتا، اس کا مطلب ہے وہ دنیا کو مختلف طریقے سے محسوس کرتے ہیں، اور اس کے لیے زیادہ جگہ، زیادہ وقت، زیادہ خاموشی چاہیے۔ کیا یہ کمزوری ہے؟ نہیں، یہ اپنا خیال رکھنا ہے۔ یہ حال نہیں ہوتا جو انہیں دور کرتا ہے، یہ ماضی ہوتا ہے جو ان کا پیچھا کرتا ہے۔ اب سب سے اہم نقطہ آتا ہے، اکثر وہ شخص تم سے دور نہیں ہوتا، وہ ان لوگوں سے بھاگ رہا ہے جو اب موجود نہیں۔ وہ دوست جو بغیر کہے غائب ہو گیا، وہ رشتہ جس نے بھروسہ توڑا، وہ لوگ جنہوں نے ثابت کیا کہ دل لگانا خطرناک ہے۔ یہ زخم وقت کے ساتھ غائب نہیں ہوتے، وہ بس اپنی شکل بدل لیتے ہیں۔ جو پہلے واضح درد تھا، وہ اب ایک خاموش بے اعتمادی بن جاتا ہے، ایک مستقل ہچکچاہٹ، یہ یقین کرنے میں مشکل کہ اس بار چیزیں مختلف ہوں۔ تم نے کبھی ایسا محسوس کیا ہے کہ کسی سے ملنے سے پہلے تم مایوسی کے لیے تیار ہو جاتے ہو، بلکہ ایسا ہی وہ شخص درد کے آنے سے پہلے ہی اپنی ڈھال اٹھا لیتا ہے، اور ہر بار جب کوئی مایوس کرتا ہے وہ یقین اور گہرا ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، میں جانتا ہوں، اور یوں یہ چکر چلتا رہتا ہے، دوری، تنہائی، اور وہ یقین جو کبھی ٹوٹتا نہیں۔ جب کوئی پوچھتا ہے ٹھیک ہو، وہ مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں۔ وہ جھوٹ نہیں بولتے۔ اب سب سے نازک بات، ان میں سے بہت سے لوگوں کو مدد مانگنے میں بہت مشکل ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ یہ سوچتے ہوئے بڑے ہوئے کہ ان کا درد دوسروں کو پریشان کرتا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے بچپن میں سنا بس کرو، رونا بند کرو، یا تم بہت زیادہ سوچتے ہو۔ ان کی ضروریات کو بوجھ سمجھا گیا، ان کی کمزوری کو خطرناک سمجھا گیا، تو انہوں نے سیکھا سب کچھ اکیلے اٹھانا ہے۔ اور جب کوئی پوچھتا ہے یار ٹھیک ہو، وہ مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں بالکل ٹھیک ہوں۔ اس لیے نہیں کہ وہ ٹھیک ہیں، اس لیے کہ یہ زیادہ محفوظ لگتا ہے۔ کیا تم نے کبھی یہ جواب دیا ہے؟ کیا تم کسی ایسے شخص کو جانتے ہو جو ہمیشہ ہی یہی کہتا ہے؟ یہ ویڈیو ان سب کے لیے تھی جو کبھی سمجھے نہیں گئے، اور ان کے لیے بھی جنہوں نے کبھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ تو آج ہم نے کیا سمجھا؟ کہ وہ شخص دور ہو جاتا ہے، وہ تم سے نفرت نہیں کرتا، وہ اپنے آپ کو بچا رہا ہوتا ہے۔ اس کی خاموشی بد دماغی نہیں، یہ وہ زبان ہے جو اسے کسی نے سکھائی کہ کیسے بولیں۔ اگلی بار جب کوئی درد ہو، ایک لمحے کے لیے رکنا، لیبل لگانے سے پہلے یہ پوچھنا وہ کس چیز سے بچ رہا ہے۔ اور اگر تم خود وہ شخص ہو تو تم اکیلے نہیں، جو تم محسوس کرتے ہو وہ سمجھ میں آتا ہے۔ ابھی کومنٹس میں بتاؤ، کیا تم نے کبھی خود کو ان لوگوں میں دیکھا، یا کوئی ایسا تمہاری زندگی میں ہے؟ میں واقعی پڑھنا چاہتا ہوں کہ تم کیا سوچتے ہو، اور اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ایک ایسی چیز کے بارے میں جو ہر وہ شخص کرتا ہے جو اندر سے ٹوٹا ہوا ہوتا ہے لیکن باہر سے بالکل ٹھیک نظر آتا ہے۔ اللہ حافظ۔